واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان। आज तक आपने नबीना हफाज तो देखे होंगे, आज आप गूंगे हफाज भी देख लीजिए। गूंगे हफाज कैसे कुरान मजीद हिफाजत कर रहे हैं, अल्लाह ने कैसे कैसे कुरान करीम की हिफाजत की है, कैसा जज्बा इन लोगों का, कितनी बाकमाल मेहनत, हमारे लिए बड़ा सबक है। मजीद तफसील जानते हैं फैसल शेख की इसी रिपोर्ट में। طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن، أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان، أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان، تاج الوقار حرزته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان، قد عاهد الحفاظ رب صادق